द बलोच सर्कल से आपकी मेज़बान हानी बलोच। बेखौफ बलूचिस्तान। तहरीर नादिर बलोच। फितरत ज़िंदगी को समझने के लिए कुदरत के करिश्मात पर गौर करने और कायनात में जारी चहल पहल में शामिल कुदरत की पैदा करदा मखलूक पर तहकीक से मुश्तरका एहसास और जज्बात देखने को मिलते हैं। कुर्राए अर्ज़ पर बसी मखलूक कुदरती तब्दीलियों के मुताबिक रद्द-ए-अमल के तौर पर खुद को बदलती है। सर्द और गर्म मौसमों और अमन व जंग के दिनों में हिजरत हर चरिंद परिंद इंसान और हैवान में मुश्तरक एहसास और जज्बात की अक्कास होती है, लेकिन सब अंदर ही अंदर इस सोच और कशमकश में मुब्तला होते हैं कि कब वापस अपने आबाई वतन लौटना है, अपनी मट्टी को चूमना है, इस मट्टी में शामिल होना है जिससे हमारी शिनाख्त है। ये एहसास कुदरत की अता है, शायद कुदरत खुद भी वतन परस्त है। बलूचिस्तान में जारी कत्ले-आम रियासती जुल्म जबर 7 दहाई मुकम्मल कर चुकी है। बलूच कौम 3 नस्लें कुर्बान करके चौथी नस्ल मैदान अमल में सरगर्म कर चुकी है। गुलाम की हैसियत से पैदा होने से लेकर मौत तक के दौरानिया में पेश आने वाले वाक़यात और अंजाम की पेशनगोई से हद मौत मुकर्रर हो चुकी है। बलोच जुहदकार ज़िंदगी के सर्कल को मुकम्मल परख कर जीने और मरने के हुनर पर सबकत हासिल कर चुके हैं। कौमी मकसद और कौमी मंजिल की पहचान कर लेने के बाद मैदान अमल का हिस्सा बनना शऊर की इंतहा है। बलोच मर्द और औरतें जुहद के इस हिस्से में खौफ और जबर की दीवारें फैलान चुके हैं। जबर ने इस धरती पर शऊर की इंतहा को फलने फूलने का मौका फराहम किया। इस मकबूजा देश में अब जीना भी कौमी मकसद के लिए है और मरना भी कौमी मंजिल से मशरूत हो चुका है। जब कोई कौम जीने और मरने के सलीके और फलसफे से आगाही हासिल कर ले तो दुनिया की कोई ताकत उसे मगलूब नहीं कर सकती, बल्कि कुर्बानियां कौम परस्ती की बुनियादों को मजबूती अता करती हैं। बलोच की धरती फरंगी हुकूमत से मुख्तसर आज़ादी हासिल करने और पाकिस्तानी मकबूजा बनने के बाद मुज़ाहिमत की तवील तारीख रकम करती जा रही है। गुलामी के खिलाफ अगर बलोच तहरीक आज़ादी को 3 दौरानिया में तकसीम करके तज्जिया किया जाए तो मौजूदा तहरीकी शक्ल की कामयाबियां वाजिया होती हैं। 1948 में आगा अब्दुल करीम की जबरी इल्हाक को मानने से इनकार के बाद रियासती जबर के आताब ने बलूचों को काबिज रियासत के ब्लैक लिस्ट में शामिल किया, जिसकी वजह से कौमी आजोई पर ईमान और कौमी गुलामी से इनकार करने वाले हर जी शऊर बलोच को पहाड़ों, गारों और अकूबत खानों की तारीकियों में तेगो तैग करके उनकी आवाज़ें दबाई गईं ताकि कौमी शऊर को पनपने का मौका ना मिल सके। काबिज रियासत इस खुशफहमी में मुब्तला हो गई कि अब कोई जुल्म और जबर के खौफ से आज़ाद वतन के लिए आवाज़ बुलंद नहीं करेगा। लेकिन इस कत्लेआम के रद्द अमल में बलूचिस्तान में 1970 तक पै दर पै मुज़ाहिमती तहरीकें उठती रहीं। हजारों परवाने शम्मा के लिए कुर्बान होकर गुमनामी की शहादतें कबूल करते रहे। इस तरह शऊर दूसरी नस्ल से तीसरी और चौथी नस्ल तक मुंतकिल हो गया। बलूच और बलूचिस्तान बेखौफ होते गए। खामोशी और मसलहत पसंदी को कौमी मौत से तशबीह देने वाले सियासी और नज़रियाती कारकुन काबिज रियासत की पॉलिसियों से हमेशा एक कदम आगे रहते हैं। वो जबर और जुल्म का सामना करने के लिए हमा वक्त ज़हनी तौर पर खुद को तैयार रखते हैं। वो शऊरी तौर पर इस बात का इदराक रखते हैं कि कौमी आजोई जैसे अजीम कौमी मकसद को हासिल करने के लिए सब्र आज़मा जदोजहद से कुर्बानियों के तसलसल को जारी रखना कामयाबी की कुंजी है। नजरिया की नशोनुमा के लिए कुर्बानियाँ खुश्क साली में बारिश के एक कतरा की अहमियत जैसी अनमोल होती हैं। हर मस्बत अमल कौमी मंजिल की जानिब पेशकदमी साबित होता है। रफ्तार बेशक कम हो, लेकिन असल
رفتار بے شک کم ہو لیکن اثر نسلوں تک رہتا ہے اور ہر محاذ کو مستحکم کرنے کا موقع مل جاتا ہے۔ جذبات حوصلوں میں ڈھل جاتے ہیں۔ بلوچ قومی تحریک کی حالیہ لہر قابض کے لیے ایک تھکا دینے والی جنگ کی شکل اختیار کر چکی ہے۔ موجودہ قومی تحریک کا طویل دورانیہ 2 دہائیوں کا ہنسا پار کر چکا ہے۔ ایک پوری نسل کی پرورش جنگ زدہ خطے میں جوان ہو چکی ہے۔ آجوئی کا نعرہ گھر اور گدان تک پہنچ رہا ہے۔ ہزاروں سیاسی کارکنوں کی جبری گمشدگیوں اور مسخ شدہ لاشوں نے مزاحمتی سوچ سے خوف کو ختم کر دیا ہے۔ بی ایس او کی سابق چیئرپرسن بانو کریمہ بلوچ اور نامور بلوچ صحافی ساجد حسین کی بیرون ملک دوران جلاوطنی، قتل، شہادتوں اور قربانیوں نے قومی تحریک سے کمٹمنٹ اور تسلسل کو اجاگر کیا ہے۔ اس سے پہلے بھی افغانستان اور ایران میں سینکڑوں کی تعداد میں جنگ سے متاثرہ بلوچ مہاجرین کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ ان قربانیوں نے جہودکاروں کی زندگی کے دائرے کو مکمل سمجھنے میں اہم کردار ادا کر کے بلوچ قومی تحریک کے بابت عالمی برادری کے سامنے کھڑے ہو کر بلوچستان میں جاری استحصال اور قبضہ گیریت کے خلاف بلوچ قوم کا مقدمہ پیش کرنے کا جواز اور ثبوت پیش کیا ہے۔ بلوچ قوم کا یہ کاروان رواں ہو کر منزل کی جانب بڑھ رہا ہے۔ نظریہ ضرورت دم توڑ چکی ہے۔ مصلحت پسندی، ناعاقبت اندیشی، لالچ، لاپرواہی سے نکل کر نظریہ سے لیس کارکن آزادی کے قافلے میں شامل ہو کر شہیدوں اور اسیروں کے ارمانوں کو قومی خواہش اور ذمہ داری سمجھ کر کاروان کا حصہ بن کر قابض کی شکست کا موجب بن رہے ہیں۔ ریاستی خوف اور دہشت کو بلوچ قوم نے مسترد کر کے شکست سے دوچار کر دیا ہے۔ ڈیرہ غازی خان، راجن پور سے لے کر زاہدان، چابہار تک بلوچ قوم یکجا ہو رہی ہے۔ ہمسایہ اور محکوم اقوام بلوچوں سے اثر لے کر جذبہ حریت سے سرشار ہو رہے ہیں۔ بانو کریمہ بلوچ کو لمحۂ وطن کے عظیم خطاب سے نوازا جا چکا ہے۔ کینیڈا میں ایک نہتی سیاسی اور انسانی حقوق کی کارکن کو گمنام موت کے سپرد کرنے والے سازشی اور غیر فطری ریاست قومی شعور کے سامنے ہیج ثابت ہو چکی ہے۔ لمحۂ وطن کی لازوال قربانی زندہ ضمیر رکھنے والے ہر بلوچ کو احساس غلامی کا شعور دے رہی ہے۔ ہر سیاسی کارکن کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی زندگی اور موت قومی فکر اور شعور کو پختہ کرنے کا ذریعہ بن سکے۔ لمحۂ وطن کی قربانی نے بلوچ نیشنلزم کی مضبوط بنیادوں میں بلوچ عورت کی بحیثیت ایک سیاسی کارکن اور جہودکار کے کردار اور اہمیت کو مزید اجاگر کیا۔ بانو نے اپنے لاسانی کردار اور عمل سے خاموش تماشائیوں اور بزدلی کے دل دادا کرداروں پر یہ واضح کیا ہے بلوچ قوم کی غلامی اور بدحالی اور قومی سوال کا حل نیشنلزم سے وابستہ مزاحمتی جدوجہد میں پیوست ہے۔ خوف اور بزدلی کا پرچار کرنے والوں کے لیے کریمہ بلوچ کی مزاحمتی زندگی ایک اعلیٰ مثال ہے۔ قابض ریاست کی وردی والے دہشت گردوں کی ان کی لاش پر قبضہ کی کوشش لمحۂ وطن کے نظریہ آزادی کو سچ ثابت کرنے کا موجب بن چکی ہے۔ اس عظیم قربانی نے واضح کر دیا ہے کہ بلوچ قومی مسئلے کا حل ایک آزاد وطن، آزاد بلوچستان کے سوا کچھ بھی نہیں۔